طائف का वाकया एक ऐसा वाकया जो लोगों का दिल दहला देने के लिए काफ़ी है, जिसमें हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी तकलीफ झेलनी पड़ी, इतनी तकलीफ झेलनी पड़ी। और किसके लिए किया? उन्होंने सब हमारे लिए किया। आज मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा कि उन्होंने हमारे लिए क्या किया और कितनी तकलीफ़ों से अपने आप को झेला है, कितनी तकलीफ़ें झेली हैं और हमारे लिए उन्होंने क्या-क्या किया है। ये वाकया उस वक्त का है जब मक्का में रसूलुल्लाह मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत इस्लाम देते हुए कई साल हो चुके थे, लेकिन मुशरिकीन लगातार आपका मजाक उड़ाते थे, तकलीफ देते और इस्लाम को रोकने की पूरी कोशिश करते। इसी दौरान एक बहुत बड़ा सदमा भी आया। आपके चचा अबू तालिब और आपकी प्यारी बीवी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो गया। इस साल को आमुल हुज़्न यानी गम का साल कहा जाता है। अब मक्का में आपके लिए हालात और भी मुश्किल हो गए। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक फैसला करता हूँ कि मक्का के बाहर किसी और जगह जाकर लोगों तक इस्लाम का पैगाम पहुँचाएंगे। और इसी नीयत से आप ताइफ की तरफ रवाना हुए। आपके साथ सिर्फ एक सहाबी थे जिनका नाम ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु था। ताइफ पहुंचकर आपने वहां के सरदार को इस्लाम की दावत दी, लेकिन उन्होंने न सिर्फ इनकार किया बल्कि आपका मजाक भी उड़ाया। उन्होंने आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काफ़ी मजाक उड़ाया, उन पर हंसे और उनसे कहा कि अगर अल्लाह ने तुम्हें नबी बनाया है तो फिर हम तुम्हें क्यों माने। फिर उन्होंने शहर के लोगों और बच्चों को आपस में आपके पीछे लगा दिया। उन्होंने शहर के लोगों और जो छोटे छोटे बच्चे थे उन लोगों को भड़काया नबी इस्लाम के खिलाफ और उनको नबी इस्लाम के पीछे लगा दिया। जो लोग थे वो नबी इस्लाम पर मजाक उड़ाते थे, उन पर हंसते थे, उनका मजाक उड़ाया करते थे। और वो जो बच्चे थे वो तो नबी इस्लाम पर पत्थर मारा करते थे। लोग आप पर हंस रहे थे और बच्चे आप पर पत्थर मार रहे थे। हालात यहाँ तक हो गई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से खून निकलने लगा। हमारे नबी को हमारी वजह से इतनी परेशानियां झेलनी पड़ी। उनके जिस्म से खून निकल रहा था, आपके जूते खून से भर गए थे। उनके जूतों का ये हाल था उस वक्त, उनके मेरे नबी का ये हाल था कि उनके जूतों में खून इतना भर गया था कि उनको खींच के निकालना पड़ा। जूतों के अंदर वाला हिस्सा होता है उसमें पूरा खून भर गया था। ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपको बचाने की कोशिश करते रहे। वो अपने जिस्म पर पत्थर लेते रहे ताकि आपको कम चोट लगे, पर वो अकेले थे। वो आखिर करते भी क्या। वो ताइफ वाले लोग इतने ज्यादा तादाद में थे कि उनके पत्थर आप नबी इस्लाम पर लगते रहे और वो खून से रगे तर हो गई। आखिरकार आप शहर से बाहर निकल गए, थके हुए, जख्मी और तन्हा। आप एक बाग में जाकर रुक गए। वहां आपने अल्लाह से एक बहुत ही दर्द भरी दुआ की। इस दुआ में आपने अपनी कमजोरी का इजहार किया, लेकिन अल्लाह से शिकवा नहीं किया। आपने कहा कि अगर अल्लाह मुझसे नाराज नहीं तो मुझे कोई परवाह नहीं कि लोग क्या कर रहे हैं। ये सब्र और तवक्कुल का इंतहा थी। इसी वक्त अल्लाह ने एक फरिश्ता भेजा। वो था जिब्रील अलैहिस्सलाम, और वो पहाड़ों के फरिश्ते को लेकर आए। और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पहाड़ों का फरिश्ता है। अगर आप कहें तो हम इन दो पहाड़ों को आपस में मिला दे और ताइफ को वहीं खत्म कर दे। ताइफ जो जगह थी वो दो पहाड़ों के बीच में बनी हुई थी। तो नबी इस्लाम ने कहा कि नहीं, तुम ऐसा बिल्कुल मत करना। मुझे उम्मीद है कि इनके आने वाली नस्ल में से लोग अल्लाह को मानने वाले होंगे। और ये सिर्फ सब्र नहीं था, ये रहमत थी, ये इंसानियत का सबसे बड़ा एग्जाम्पल था। बाद में वाकई ताइफ के लोग इस्लाम में आए,
لیکن اس کے لیے میرے نبی اسلام کو کتنی مشکلوں سے گزرنا پڑا، اور یہ واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مشکل وقت میں بھی صبر رکھنا چاہیے اور لوگوں کے لیے برا نہیں سوچنا چاہیے۔ نبی اسلام اتنی مشکل میں تھے، اتنے کمزور تھے، کوئی ان پر وہ لوگ ان پر ہنسا کرتے تھے اور پتھر مارا کرتے تھے ہمارے نبی پر، اس کے بعد بھی ہمارے نبی اسلام نے ان کے لیے بد دعا نہیں کی اور نہ ہی ان کو کوئی بھی کسی بھی طریقے سے چوٹ پہنچائی۔ نبی اسلام چاہتے تو پورے طائف کو ایک بار میں جھٹ سے ختم کروا سکتے تھے، کیونکہ اللہ نے ان کے لیے مدد بھیجی، اللہ کے تو وہ محبوب تھے، لیکن نبی اسلام نے ایسا نہیں کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی صرف عبادت نہیں بلکہ ایک پرفیکٹ اگزامپل ہے کہ انسان کو ہر حال میں کیسا ہونا چاہیے۔ یہ واقعہ آج بھی ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اصلی طاقت بدلہ لینے میں نہیں بلکہ معاف کرنے میں ہے، اور وہی انسان سب سے بڑا ہوتا ہے جو تکلیف کے بعد بھی رحمت کا راستہ چنے، کیونکہ وہ تو نادان تھے، انہیں کچھ پتا نہیں تھا، لیکن اللہ کے نبی تو سب جانتے تھے کہ آخرت کیا ہے، آخرت کیسی ہے، اور ان میں ان کے ساتھ کیا کیا ہونے والا ہے۔ اللہ کے نبی تو پوری دنیا کے لیے، پوری انسانیت کے لیے نبی بنا کے بھیجے گئے، رسول بنا کے لیے بھیجے گئے، اور اللہ نے تو ہمارے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہا، جو پورے عالم میں سب سے زیادہ رحمت کرنے والا ہے۔ یا رسول اللہ، ہم آپ کے ساتھ ہیں، لبیک یا رسول اللہ۔ ہم وہ لوگ ہیں جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا امتی کہا۔ ایک دفعہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ مجھے اپنے بھائیوں کی یاد آ رہی ہے۔ صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں؟ تو نبی اسلام نے فرمایا کہ تم تو ساتھی ہو، بھائی تو وہ ہوں گے جو تمہارے بعد آئیں گے۔ نبی اسلام نے ہمیں اپنا بھائی بتایا، حالانکہ ہم تو ان کے امتی ہیں اور ہماری کوئی اوقات بھی نہیں۔ ذرا سوچیں، جو نبی ہمارے لیے اتنی مشکل سے گزرا، ہم نے ان کے لیے کیا کی؟ نبی اسلام نے کہا کہ نماز نہ چھوڑو، اور ہم نے نماز کو اس قدر چھوڑ دیا جیسے کہ نماز تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، بلکہ ہماری زندگی میں تو نماز سے بڑا کوئی تحفہ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا۔ اللہ نے جو سب سے بڑا تحفہ ہمارے نبی اسلام کو شب معراج پہ دیا وہ نماز تھا، اور وہ بہت بڑا تحفہ تھا۔ نبی اسلام نے اپنے امتی سے بہت محبت کی۔ کیا آپ لوگ بتاؤ، کیا اب نبی اسلام کی امت نے اپنے نبی سے اس طریقے سے محبت کی؟ کیا اس محبت کا حق ادا کر پائے؟ ہم اور آپ تو صرف کوشش کر سکتے ہیں۔ میں آپ لوگ سے دعا کروں گا اور آپ لوگ کے لیے بھی دعا کروں گا کہ اللہ ہم سب کو خیر جزا دے۔ اور اس ویڈیو کو اگر آپ نے پورا دیکھا ہے تو ایک بار نبی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود شریف پڑھیں اور لائک کریں اور کمنٹ میں نبی اسلام کے لیے کچھ تعریف کہیں۔